बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ फातिमा में वेलकम। व्यूअर्स, मुअत्तर के यहाँ हुई न्याज़ और मुअत्तर गई अपनी अम्मा के यहाँ। अब यहाँ पर न्याज़ से लेकर जब वीडियो एंड हुई उसकी, जब तक के बहुत सारे कमेंट्स आए उसके पास। अच्छा, यहाँ पर अब न्याज़ तो हो गई और न्याज़ में उनकी भाभी को भी हल्का सा फेस उसका रिवील किया गया। मगर यहाँ पे मैं एक बात बताऊँ, जो सबसे ज़्यादा पॉइंट डिस्कस हुआ वो इस न्याज़ में क्या हुआ कि भाई आप लोगों ने अभी तक अपने भाई की दावत क्यों नहीं की। अच्छा, ये क्वेश्चन किससे पूछा गया है पता है? ये क्वेश्चन मुअत्तर से पूछा गया है। अभी मुअत्तर ने तो इसका जवाब नहीं दिया और बहुत सारे लोगों ने बोला यार मुअत्तर से क्यों कर रहे हैं क्वेश्चन, वो तो बहन है। तो यहाँ पे ये बात समझें कि ये क्वेश्चन जो है किया जा रहा है मुअत्तर से कि तुम्हारे इन लॉस तुम्हारे भाई की दावत क्यों नहीं कर रहे, क्योंकि उनकी शादी अभी हुई, आई थिंक 1 महीना तो हो गया, मगर कोई ऐसा वीडियो अपलोड नहीं हुआ कि जिसमें दिखाया गया हो कि भाई मुअत्तर के भाई को डिनर पे या हाई टी पे या लंच पे बुलाया गया हो कुकिंग विद शबाना ने, जो कि हर वक्त उनके घर में कुकिंग पार्टीज़ होती रहती हैं और गेस्ट आते हैं तो वो जल्दी जल्दी किचन में काम करने लग जाती हैं। कुछ भी हो, वो देसी खाने बनाती हैं मगर हर वक्त किचन में बिज़ी रहती हैं और मुअत्तर भी बिज़ी रहती है। आई मीन कि हर वक्त दावतें वगैरह चलती रहती हैं किसी ना किसी की, या फिर वो बाहर ले जाते हैं खिलाने के लिए। यहाँ पर मुअत्तर के भाई की शादी को भी आई थिंक 8 दिसंबर में हो गई थी और काफ़ी टाइम हो गया यार, 1.25 महीना होने वाला है ऑलमोस्ट, मगर कोई ऐसा वीडियो अपलोड नहीं हुआ जिसमें दावत वगैरह हुई हो कुकिंग विद शबाना के घर में। तो अब लोगों ने ये कमेंट किया और उसी कमेंट के जवाब में किसी आईडी से रिप्लाई आया कि भाई मुअत्तर की फैमिली ने अंबर की कौन सी दावत की थी जो ये लोग उसके भाई की दावत करें। तो यार ये क्वेश्चन जो है, अब मैं तो नहीं कहूँगी कि किसकी आईडी है, जिसकी है वल्लाह आलम, यूज़र भी हो सकते हैं डेफिनेटली डिफरेंट टाइप्स के, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगी कि इतनी लो कैटेगरी की सोच नहीं होनी चाहिए, सॉरी टू से। देखें, बात ये कि मुअत्तर में और कुकिंग विद शबाना में डिफरेंस सबको पता है। और मैं ये भी बताऊं कि जब भी मुअत्तर लोगों ने इनवाइट किया कुकिंग विद शबाना को अपनी फैमिली में, उनकी फैमिली को अपने फैमिली के साथ बुलाया खाना खाने के लिए घर पे, तो कभी भी बहुत ज़्यादा पॉजिटिव साइड नहीं दिखा मुझे कुकिंग विद शबाना के बच्चों की तरफ से। ये मैं बात कर रही हूँ तहसीन के इंगेजमेंट से पहले का जो सिनेरियो होता था। जब भी कभी इनके घर वो खाने पे आए तो उस वक्त भी गुड़िया का मूड ऑफ था। अंबर तो नहीं आ सकती थी क्योंकि उस वक्त वो एक्सपेक्ट कर रही थी, मगर जाहिर है गुड़िया को उस वक्त बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। इवन कि गुड़िया जब मुंतहा की वो इंगेजमेंट से पहले ड्रेस वगैरह देने गई थी घर पे, तब भी कोई गुड़िया का मूड मुझे अच्छा नहीं लग रहा था। तो देखें, ये चीज़ क्या इंसान अंडरस्टैंड नहीं कर सकता वीडियो देख के, पिक्चर्स देख के? डेफिनेटली कर सकता है। मगर यहाँ पर मैं ये कहूँगी कि मुअत्तर ने अगर दावत नहीं की अंबर की, तो क्या मुअत्तर की अम्मा गुड़िया के यहाँ इनविटेशन कार्ड देने गई थी बेटे की शादी का? नहीं। तो ऑब्वियस सी बात है उन्होंने भी कोई ना कोई ऐसा एटीट्यूड लेवल देख लिया होगा जो उनको अच्छा नहीं लगा होगा और उन्होंने सोचा होगा कि मेरा और गुड़िया का एक गैप है, मैं उसकी माँ की जैसी हूँ, लेकिन गुड़िया शायद मुझे पसंद नहीं करती या वो उस तरीके का एटीट्यूड शो करती है जो कि एक बंदे को नहीं पसंद, तो इज्जत से वो दूर रही और नहीं गई गुड़िया के घर। जबकि ये कहा था उन्होंने कुकिंग विद शबाना ने कि मेरे अंबर के घर और गुड़िया के घर ये जो है शनाज जो है ये जा रही है कार्ड देने। गुड़िया के घर का व्लॉग नहीं दिखाया, लास्ट में मुअत्तर ही गई कार्ड देने, क्योंकि मुअत्तर सारे एटीट्यूड जो है ना वो सफ़र कर लेती है, हर तरीके के बात को बर्दाश्त कर लेती है। अब यहाँ पर मैं ये ज़रूर कहूँगी कि अंबर की शादी और अंबर की दावत वो हो गई पुरानी, लेकिन अब वो चाहे या ना चाहे मगर आज़िब की जो दावत है उनको करनी पड़ेगी, क्योंकि अब एक घर से 2 लड़कियां इनके घर आ रही हैं और ये बड़ी सुपर पावर होने वाली है मुअत्तर, ये मैं आपको बता दूं। वजह ये भी है कि मुअत्तर ने जितना भी काम किया है कुकिंग विद शबाना के घर, उसने अपने पाँव जो है ना एक तरीके से अपने फूड स्टेप मजबूत किए हैं। आप ही देखें, जब किसी घर का काम वहाँ से लहसुन अदरक प्याज छीलना, रमज़ान की तैयारी करना, सहरी के व्लॉग बनाना, फिर आपके फादर इन लॉ अगर आ रहे हैं आप उनको खाना देना, उनके लिए रोटियाँ बनाना,
پھر اس وقت کام کرنا جب آپ کی مدر ان لا سو رہی ہیں، لیکن آپ اپنے سسر کے لیے، اپنے ہسبینڈ کے لیے، بچوں کے لیے، ساس کے لیے کھانا بنا کے رکھ رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر عازب کی شادی میں جاتے جاتے بھی اس نے جو آئی تھنک کوئی روزہ تھا نفلی، وہ اس کی جو ہے اس نے سارا کام کر کے گئی، پھر اپنی اماں کے گھر جا کے بھی اس نے وہ کچھ افطار کی تیاری کی۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہے نا اس سے معطر جو ہے نا اسٹرانگ ہو چکی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ یہ دیکھیں عنبر جو ہے اس کو اتنا سب کچھ نہیں آتا، گڑیا بھی جب اپنے گھر میں کوئی دعوت رکھتی ہے تو اس کی امی جا کے فوراً انسپیکشن کرتی، ہاں میری بیٹی نے دیکھو سارا کام کیا ہے، گھر بھی صاف کیا ہے، کھانا بھی بنائے، اور کافی ہیلپ آؤٹ کرتی ہیں اپنی بیٹی کی۔ چلو ٹھیک ہے، میں یہ نہیں کہوں گی کہ ہیلپ آؤٹ نہ کرو، بڑے اللہ نے دیے اس لیے نیچرل فیکٹر ہے کہ وہ اپنے بچوں کی ہیلپ کرتے ہیں۔ یہاں پر معطر کی گڈ لک آپ یہ دیکھیں کہ معطر چھوٹے سے گھر میں آئی تھی، چھوٹے سے گھر میں رہتی تھی شادی کے بعد، اور خود اس نے اپنے فائنینشلی حالات بتائے ہیں نا سب کو، لیکن وہ گئی ایک اچھے گھر میں۔ اور پھر آپ منتہا کے، میں کہوں گی کہ اس کے کہتے ہیں نا کسی کے قدم مبارک ہونا، کہ منتہا سے انگیجمنٹ ہوئی ہے تحسین کی، اور فوراً سے ان کو ایک پورشن بھی مل گیا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کا ایک سیٹلمنٹ پہلے ہی رکھی ہوئی تھی، ٹھیک ہے۔ تو اب جو ہے کیا ہوگا کہ اگر یہ ان کی دعوت نہیں بھی کرنا چاہیں گے صرف اس بات پہ کہ انہوں نے عنبر کی دعوت نہیں کی، تو یہ بچوں والی بات ہوئی۔ جتنا سیکریفائس معطر کر رہی ہے اور کیا ہے اس نے، اور جتنا ان کے لیے کام کیا ہے، جتنا ہیلپ آؤٹ کیا ہے، عنبر کی شادی میں معطر نے پوری لسٹ جو ہے بنا کے رکھی ہوئی تھی، اور کہ جہیز میں کیا جا رہا ہے، کیا نہیں جا رہا، کیا آ چکا ہے، سارے کام معطر ہی کر رہی تھی۔ گڑیا اس وقت صرف جب آئی ہوئی تھی تو وہ مہمان بن کے بیٹھی رہتی تھی، اور اس وقت گڑیا کا آئی تھنک 3rd منتھ تھا، جب ہی مظہر جو ہے نہیں چاہ رہا تھا کہ گڑیا جو ہے گھر میں جا کے رکے۔ اچھا، اب یہاں پر میں یہ بتاؤں گی آپ کو کہ یہ جو عازب کی شادی ہوئی ہے، یہاں پہ مے بی پاسبل عازب کی وائف بھی ایک یوٹیوب چینل بنائے۔ ویسے تو میں آپ کو بتاؤں کہ منتہا جو ہے وہ نظر نہیں آئی ابھی تک کیمرے میں، بٹ مے بی پاسبل وہ بھی شادی کے بعد جو ہے وائی ٹی چینل بنا لے، اور ابھی عازب کی جو وائف ہے وہ بھی وائی ٹی چینل بنا لے۔ یہ صرف انالیسز ہیں جو دیکھ کے ہم کہہ سکتے ہیں۔ اچھا، یہاں پر ایک اور بات کہ منتہا کی اور معطر کے گھر میں جو نیاز ہوئی تھی، وہاں ہمیں ابھی تک کوکنگ شبانہ نہیں دکھی، نہ ان کی فیملی ممبرز دیکھے۔ ابھی مے بی پاسبل انہوں نے صرف گھر کے قریبی لوگوں کو بلایا ہو، عازب کی فیملی آئی ہو، یا مے بی پاسبل کوکنگ شبانہ ابھی کوئی فوراً ولاگ اپلوڈ کرے کہ ہاں بھائی میں اپنی بہو کے یہاں نیاز پہ گئی ہوں۔ یہ بھی ہوتا ہے نا کہ بعد میں یہ ولاگ اپلوڈ کرتی ہیں، اور اس سے پہلے جو ہے معطر کوئی ولاگ اپلوڈ نہیں کر سکتی۔ دیکھیں یہاں پہ میں بتاؤں، معطر لوگوں پہ کوشچن اٹھانا بہت ہی عجیب و غریب سی بات لگ رہی ہے۔ آپ نے یہ بات دیکھی کہ جو محسن ہے اس کا ایٹیٹیوڈ بہت بہتر ہوا ہے۔ یہاں پہ ہو سکتا ہے کہ محسن کے مائنڈ میں پہلے ایسی کوئی بات ہو کہ میں فائنینشلی طور پہ انڈیپینڈنٹ نہیں ہوں، یا میرے بیٹوں کا کیا ہوگا، میرے پاس اپنے پورشنز نہیں ہیں، میں کب تک ایسے رہوں گا۔ یہ کوشچنز ایک بندے کے مائنڈ میں آتے ہیں یار، جس کے بچے ہیں چھوٹے، مے بی پاسبل اس کے مائنڈ میں تمام کوشچنز آتے ہوں۔ اور جب سے ان کا شبانہ ہاؤس کا اوپننگ ہوئی ہے، اوپننگ کیا انہوں نے بیس جب تک رکھی ہے، اس وقت سے ہی آپ نے دیکھا ہو کہ محسن کا ایٹیٹیوڈ کافی چینج ہوا ہے۔ اور ایک پازیٹیو بات یہ ہے کہ معطر کے ماں باپ کی طرف محسن کافی جھکا ہے، بچوں سے بھی کافی فرینڈلی بات کر رہا ہے۔ تو یہ چیز کیا شو آف کر رہی ہے؟ یہ چیز شو آف کر رہی ہے کانفیڈنس نہیں تھا پہلے۔ کانفیڈنس کیوں نہیں تھا؟ کہ شاید ہم اتنے وزنی نہیں ہیں، شاید ہم اتنے انڈیپینڈنٹ نہیں ہیں، آگے کیا ہوگا، کب تک یہ وائی ٹی چینل چلے گا۔ وائی ٹی کی بیس پہ معطر نے کوئی بزنس بھی سٹارٹ نہیں کیا، کوئی پراپرٹی بائی نہیں کی، اور اس کا ریزن بھی میں آپ کو بتا دوں جو مجھے لگتا ہے مے بی پاسبل وہ یہ ہے کہ معطر اس وقت جو ہے وہ اپنی فیملی کو سپورٹ کر رہی ہو، کیونکہ اس کے بھائی بھی چھوٹے ہیں، بہن بھی چھوٹی ہے، ابو اس کے پیرالائز ہیں، تو اس میں کوئی چھپنے والی بات نہیں ہے یار، یہ اوپن دکھ رہا ہے سب کو، اس میں کوئی ایسا ایمبیرسمنٹ کی بھی بات نہیں ہے۔ لیکن جو مجھے لگتا ہے وہ ساری سچویشن آپ کے سامنے ہے۔ سو فرینڈ، ویڈیو ہو گئی اینڈ، اور اب دیکھتے ہیں کہ کب ہوتی ہے معطر کے ان لاس کی طرف سے عازب کی دعوت۔ تب تک کے لیے میں لیتی ہوں آپ سے اجازت۔ I will sign in next vlog. Till then, اللہ حافظ، بائے بائے۔